तो आम केपीएल आज अच्छे उद्यापनी उत्सव तो उद्यापनी उत्सव फाइनाल को आम घर टीम जा बर्तमान आज समय मध्य आम एम एल ए आम मान्यवर विधायक श्रीजुक्त प्रणव बलवंत राय पहुँची तो स्वागत एवं फाइनाल मैच तो पूर्व कि प्रस्तुत थाए सो से बर्तमान आम हम आतशबाजी और तासत अन्य जहाज सब अच्छी देखा तो दीर्घ छः दिन व्यापी जो खेल आम होता आज हूँ तार उद्यापन उत्सव शेष मैच तो बर्तमान देखिपे बर्तमान घर टीम जेहतु मैच अच्छी तो पूरा गैलेरी खचाखच सब आखपाख गाँव रु लोक मैंने दर्शक आज होती सो आप देखिपार सीधा सड़क मु पड़िया मझे अच्छी बर्तमान आ किस मध्य आम एम एल ए पहुँची मुझे देखा सो गोटे भ्यू मध्यम देखा चाहेबी पड़िया ठीक मझे मझे अच्छी तार दृश्य देखि दिंतु नेटर मैच अपने सामने क्रीज अच्छी सहित जो मैंने भल खेल से फाइनाल को जा जो मैंने खेली सारी जो मैंने फाइनाल को जाने अलग धन्यवाद धन्यवाद समस्त खिलाड़ी मनोबल को बढ़िया यही तो सही
ଆମ ସମସ୍ତଙ୍କର ପ୍ରିୟ ମାନ୍ୟବର ବିଧାୟକ ଦର୍ଶକ ରହିବେ ନାହିଁ ସେଠାକାର ସମସ୍ତେ ଅଫିସରେ ଦେଖା
ترجمة
رجل بي ام سنیل مہندی جگن نائک ام سنیل مہندی سو فائنالی امر اجی کے پی ایل را چترت سنسکرن شیش ہوئی تو پڑیا بھیتر برتمان مو سمست پروگرام سر جائے سیلیبریشن ہو جائے تو پوری آر برس گوٹائے برس کو اپیکھا تو آسنتو ایٹھو بدائے نبا روچ نمسکار جے جگنناتھ।